बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डिवेलपमेंट्स हो रही हैं और मुसलसल डिवेलपमेंट मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं इमरान रियाज खान साहब। उनसे जानते हैं कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर कौन सा बौछार आने वाला है और कौन सी नई डिवेलपमेंट्स मुतवक्के हैं। पहले उनकी बात सुनते हैं, फिर उस पर बात करते हैं। आज भी अडियाला जेल के बाहर तमाशा लगने के इम्कान है, क्योंकि मंगल का दिन है और जब भी मंगल का दिन आता है तो इमरान खान साहब की बहनें पहुंच जाती हैं अडियाला के बाहर अपने भाई से मुलाकात के लिए। अदालती ऑर्डर हैं कि इनकी मुलाकात करवाई जाए, लेकिन फिर इनकी मुलाकात नहीं करवाई जाती, क्योंकि आसिम मुनीर साहब ने ज़िद पकड़ी हुई है कि इमरान खान को मैं इमरान खान की बहनों से नहीं मिलने दूंगा और इमरान खान का कोई पैगाम जेल से बाहर नहीं आने दूंगा। क्योंकि इमरान खान के पैगाम के साथ बड़ी एनर्जी भी आती है, उसके पैगाम के साथ बहुत सख्त मौक़िफ़ भी आता है और इमरान खान के पैगाम के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एक तहरीक पैदा हो जाती है। लिहाजा आसिम मुनीर साहब ये ख़तरा लेना नहीं चाह रहे। वो पहले ही पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी मुश्किलात का शिकार है। एक नई मुसीबत उनके लिए खड़ी हो गई है, वो मैं आपको भी बताता हूँ आसिम मुनीर साहब के साथ क्या हुआ। लेकिन अडियाला के बाहर जो है वो आज फिर ऐसा लगता है कि तमाशा ही लगाया जाएगा। रियासत अगर समझदार हो तो बहनों को भाई से मिलने की इजाज़त दी जाए। दुनिया भर का मीडिया आवाज़ उठा रहा है, सहाफ़ती तंजीमें आवाज़ उठा रही है, अक़वाम मुत्तहिदा आवाज़ उठा रहा है। दुनिया के जितने भी इंपॉर्टेंट लोग हैं वो ये जानते हैं कि इमरान खान के साथ ज़्यादती की जा रही है। आलमी मीडिया इन चीज़ों को एक्सपोज कर रहा है, लेकिन इसके बावजूद अडियाला के बाहर हर मंगल को तमाशा लगा दिया जाता है, हर जुमेरात को तमाशा लगा दिया जाता है। और अब इमरान खान साहब की बहनें लगातार कई महीनों से नाकाम होती चली जा रही हैं। गो कि एक मुलाकात 2 दिसंबर को हो पाई थी, मुख्तसर मुलाकात, और उससे पहले और उसके बाद अब तक लगातार इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा गया। अब इमरान खान साहब को आज मिलवाया जाता है या नहीं मिलवाया जाता ये तो पता चलेगा, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तहैया किया कि वो कारकुनों को बड़ी तादाद में लेकर जाएंगे और कारकुन अडियाला जेल के बाहर मौजूद रहेंगे और इमरान खान की बहनों के साथ इज़हार यकजहती करेंगे। और इमरान खान की बहनें क्या करेंगी, वो हमेशा से बताती आई हैं कि हमें गिरफ्तार करना है, पकड़ना है, पकड़ लें, जो करना है आप करें, लेकिन हम अपने भाई के लिए निकलते रहेंगे। अब वो बहनें, उनका पॉलिटिकल तो कोई है नहीं करियर, ना माजी में था। जब इमरान खान वज़ीर आज़म था तब भी आपने देखा कि उनका कोई हैसियत नहीं थी। अगर इमरान खान वज़ीर आज़म था और उनकी बहनों ने कुछ किया होता तो आज उन्हें जेलों में डाला होता। इमरान खान की पूरी फैमिली के ऊपर किसी के ऊपर करप्शन का कोई एक मुकदमा ही नहीं है। इमरान खान के ऊपर भी जो मुकदमा हैं वो आप अच्छी तरह जानते हैं उनकी हैसियत क्या है। बहरहाल ये अडियाला जेल के बाहर आज फिर जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो मुझे इस बात का अंदाज़ा है कि हुकूमत क्या सोच रही है, क्योंकि तारिक फजल चौधरी साहब ने कहा कि 8 फरवरी तक इमरान खान साहब की मुलाकातें नहीं हो पाएंगी। 8 फरवरी वो दिन है जिस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैंडेट छीना गया था, जिस दिन अवाम के मैंडेट के ऊपर पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने डाका डाल के आसिम मुनीर साहब ने पीपल्स पार्टी और PMLN की हुकूमत बना दी थी, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 2/3 अक्सरियत को छीन लिया गया था। और ये पाकिस्तान की तारीख में मैंडेट पे पड़ने वाला अब तक का सबसे बड़ा डाका है। तो ये 8 तारीख तक कोई तहरीक ना चल जाए, कोई मामला ना हो जाए, लिहाजा कोशिश की जाएगी कि कुछ भी करके इमरान खान साहब की मुलाकात ना करवाई जाए। ये बात कह रहे हैं कौन? तारिक फजल चौधरी साहब, जो हुकूमत का हिस्सा हैं और इस्लामाबाद से फार्म 47 के MNA भी हैं। नाज़रीन, इसके साथ साथ बरतानिया में भी एहतजाज की कॉल दी गई है। पहले ये कॉल ISF ने दी थी और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसका हिस्सा बन गई है। इस पे जो है वो सज्जाद बरकी साहब, जो बैनुल अक़वामी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तंजीम है, उसको लीड करते हैं, उन्होंने पैगाम भी जारी कर दिया है। और ये अब जो बरतानिया में पाकिस्तान के जो फॉरेन ऑफिसेज़ हैं, जो वहाँ पे जो बरतानिया में पाकिस्तान की हाई कमीशन के दफ्तर हैं या एम्बेसी है, उसके बाद ये एहतजाज करने के लिए जाएंगे। और लंदन में एक बड़ी कॉल है, बाकी जगहों पे कॉल है कि जनाब यहाँ पे धरना दिया जाएगा। देखिए, पाकिस्तान का और बरतानिया का 5 घंटे का टाइम का फ़र्क है। तो जिस वक्त इमरान खान साहब की बहनों ने अगर धरना दिया और 5 बजे तक मुलाकात ना करवाई गई तो बरतानिया में दोपहर के 12 बजे होंगे। और अगर ये लोग वहाँ पे एहतजाज करेंगे तो जब तक इमरान खान साहब की बहनें अडियाला जेल के बाहर बैठेंगी तब तक ये लोग यहाँ पे बैठ के धरना देंगे और पूरी दुनिया को ये बताएंगे कि जनाब हमने धरना इसलिए दिया हुआ है कि पाकिस्तान में अडियाला जेल के बाहर एक धरना चल रहा है और वहाँ पे इमरान खान साहब की उनकी बहनों से मुलाकात नहीं करवाई जा रही और ये पाकिस्तान की रियासत इसके अंदर मुलव्वस है। और इमरान खान साहब ये कहते हैं कि आसिम मुनीर की ईमा के ऊपर हो रहा है और जेल में बैठा हुआ एक कर्नल ये कर रहा है। आसिम मुनीर साहब के लिए मुश्किल क्या पैदा हुई, ज़रा ये खबर मैं आपके सामने रख देता हूँ, ये इंपॉर्टेंट है। एक तो आसिम मुनीर साहब को एक मेडल मिल गया और इसका बड़ा रोला डाला हुआ था ताहिर अशरफी ने। ताहिर अशरफी साहब ने तो कमाल किस्म का जूता पॉलिश किया आसिम मुनीर साहब का, कमाल कर दिया उन्होंने कहा था जी कि सऊदी अरब का वो अवार्ड मिलने वाला है आसिम मुनीर को कि कमाल होने वाला है और सऊदी अरब का सबसे बड़ा अवार्ड मिलने वाला है। मैं आपको बताता हूँ, सऊदी अरब का जो दौरा हुआ आसिम मुनीर साहब को इसमें किंग अब्दुल अजीज़ मेडल ऑफ एक्सीलेंस इससे नवाजा गया। इससे पहले ये मेडल जो है वो जनरल कमर जावेद बाजवा को मिला, उससे पहले बड़े आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ को मिला
اس سے پہلے والے آرمی چیف اشفاق پرویز کیانی کو ملا, اس سے پہلے والے آرمی چیف پرویز مشرف کو بھی ملا, اور یہ جوائنٹ چیف آف سٹاف کو بھی ملتا رہا, ایئر فورس کے اور نیوی کے جو چیفز ہیں ان کو بھی ملتا رہا. یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ انڈین کو بھی ملا, وہ بہت دنیا کو انہوں نے دیا ہوا ہے. تو انہوں نے عاصم منیر صاحب کو بھی دے دیا. لیکن جس طرح گیم چک رہی تھی نا طاہر اشرفی صاحب نے, اسی طرح مولویوں نے اب طاہر اشرفی صاحب کی منجی ٹھوک دی ہے. طاہر اشرفی صاحب بہت بری طرح پھنس گئے. یہ مولوی درباری مولوی ہے اور اس نے جناب گیم چکی ہوئی تھی عاصم منیر صاحب کی. میں آپ کے ہاتھ پہ بیعت کرنا چاہتا ہوں, میرے ساتھ کوئی 30 لاکھ طلباء ہیں. یہ طاہر اشرفی کو میں چیلنج کرتا ہوں, یہ 30 لاکھ طلباء چھوڑ دے, یہ 30,000 طلباء گنوا دے. 30 لاکھ طلباء تو بہت دور کی بات ہے, یہ 30,000 طلباء یا 3 لاکھ طلباء ہی گنوا دے. یہ بلا لے, طلباء کو بلا لے, کسی جگہ پہ اکٹھا کر لے, اپنی طاقت بھی استعمال کر لے. یہ نہیں کر پائے گا. وجہ یہ ہے کہ جو علماء اکرام کے جس طبقے کو یا جس فرقے کو یہ نمائندگی کرتا ہے وہ اس کو اور ہی نہیں کرتے. وہ جو علماء اکرام ہے وہ اکٹھے ہوئے اور انہوں نے ایک بڑا اکٹھ کر کے ایک بہت بڑا پیغام دیا. اور یہ پیغام جناب آیا ہے علماء کا ایک بڑی کانفرنس میں, جہاں پہ مفتی تقی عثمانی صاحب تھے, مولانا فضل الرحمان صاحب تھے, مفتی منیب الرحمان صاحب تھے, شجاع الدین شیخ صاحب تھے, صاحبزادہ ابو الخیر زبیر صاحب تھے, اور ابتسام الہی ظہیر صاحب تھے. وہاں پہ کھڑے ہو کر نا علماء اکرام نے یہ بھی سوال اٹھایا, جو دیوبند علماء اکرام ہے. انہوں نے کہا جی وہ کہتا ہے جی کہ میں بیعت کرتا ہوں آرمی چیف کے ہاتھ کے اوپر, اور وہ کہتا ہے جی 30 لاکھ طلباء اور اساتذہ میرے ساتھ ہیں, تو بتاؤ کیا وہ ہمارا نمائندہ ہے, کیا وہ آپ کا نمائندہ ہے؟ تو لوگوں نے کہا نہیں وہ ہمارا نمائندہ نہیں ہے. تو طاہر اشرفی صاحب کو جناب فارغ کر دیا. وہ بیچارے اکیلے ہی انہوں نے گیم چکی ہوئی ہے اور بلا وجہ زبردستی کے پاکستان کے علماء کے نمائندے بنے ہوئے ہیں. اب علماء اکرام نے کیا کہا, ایک طرف طاہر اشرفی ہے جو ایک لفظ طاہر اشرفی ہے, بہت سارے اور مولوی بھی ہیں جو ایک لفظ بولنے کو تیار نہیں ہے استثناء کے اوپر, جو ایک لفظ بولنے کے لیے تیار نہیں ہے عدت جیسے گھٹیا کیس کے اوپر, جو ایک لفظ بولنے کے لیے تیار نہیں ہے پاکستان کی افواج کے ساتھ جو اس وقت کیا جا رہا ہے اور جس قسم کے معاہدے عالمی سطح پہ کیے جا رہے ہیں اس کے اوپر وہ بات کرنے کو تیار نہیں ہے, ڈرے رہتے ہیں, سہمے رہتے ہیں. ایک طرف کچھ علماء اکرام بات کر بھی دیتے ہیں, میں بلکہ شاباش دینا چاہوں گا, کافی میں نے تنقید بھی کی ان پہ, لیکن جب مولوی اچھا کام کرے تو اس کو شاباش بھی ملنی چاہیے. اس میں جو ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے مفتی منیب الرحمان صاحب نے, مفتی منیب یہ وہی مولوی صاحب ہیں جو ہمیشہ اپنی خدمات اسٹیبلشمنٹ کے آگے پیش کر دیتے ہیں, لیکن حالات اسٹیبلشمنٹ نے ان کے لیے اتنے مشکل کر دیے کہ ان کو بھی اب سٹیٹمنٹ دینا پڑا. کریڈیبلٹی مولویوں کی ختم ہو گئی ہے نا. دوسرا, مولویوں کے اندر ایک کمپٹیشن آ گیا کہ یار اس مولوی کو اگر عاصم منیر صاحب پیار کر رہے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ نواز رہی ہے تو مجھے کیوں نہیں نواز رہی, بھئی مجھے بھی اسی لیول پہ نوازا جائے. تو یہ مولوی ناراض بھی ہو جاتے ہیں اس چکر میں, سب کو راضی نہیں رکھا جا سکتا. بہرحال مفتی منیر صاحب کہتے ہیں کہ نبی نے نہ کسی خلیفہ راشد نے استثناء مانگا, حکمرانوں کو سبق سیکھنا چاہیے. یعنی استثناء کے خلاف مفتی منیب کا سٹیٹمنٹ آ گیا. تو انہوں نے کہا جناب ہمارے حکمرانوں کو سبق سیکھنا چاہیے, اور مجلس اتحاد امت پاکستان کے تحت مشاورتی علمی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے مفتی منیب نے کہہ دیا, مدارس کے بارے میں بات کی اور باقی چیزوں کے بارے میں بات کی, اور ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ جناب یہ استثناء جو ہے یہ ٹھیک چیز نہیں ہے, یہ زیادتی ہے, یہ غلط ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے. اس کے اوپر جو تفصیلی سٹیٹمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ 27ویں ترمیم میں صدر مملکت اور افواج پاکستان کے بعض اعلیٰ مناصب پر فائز افراد کو تا حیات استثناء دیا گیا جو قرآن کریم کے بالکل خلاف ہے. اس ترمیم کو جی بالکل جس طرح سے آپ نے سنا, عمران ریاض خان صاحب نے پاکستان کی سیاست میں اہم ترین ڈیولپمنٹس ہمارے سامنے رکھی, اور انہوں نے بتایا کہ پاکستان کی سیاست میں کتنی بڑی تبدیلیاں مزید متوقع ہیں. یعنی اس وقت پاکستان کی سیاست انتہائی متنازع بنی ہوئی ہے اور سیاست سے زیادہ معاملات عدالتوں کے اندر چلے گئے ہیں. لیکن اس صورتحال کے اندر پھر بھی اگر یہ سیاستدان اکٹھے ہو کر بیٹھیں اور پاکستان کے اندر جمہوریت کی بحالی کے لیے کوشش کریں تو کوئی نہ کوئی متوازن راستہ نکل سکتا ہے. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.